वेलकम बैक। खबरों में एक मरतबा फिर खुशामदीद। और आपको बताएंगे कि अब्दुल गफूर नामी बुजुर्ग शख्स की लाश मुल्तान रोड किनारे से बरामद हुई। एक्सीडेंट या खुदकुशी या कत्ल, अहले इलाका ने लाश को देखकर थाना सरवर शहीद को इतला दे दी। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी। एक नामालूम शख्स की लाश रोड किनारे फेंककर फरार हो गए। एक्सीडेंट या कत्ल, पुलिस ने मौका पर पहुंचकर लाश को अपनी तहवील में ले लिया और मजीद कार्रवाई का अमल शुरू कर दिया। काजी अहमद ईद के करीब आते ही टाउन इंतजामिया की नहली के बायस शहर गटरों के गंदे पानी में डूब गया। कारोबार तबाह होने लगे। दुकानदार हरजी मिल का कहना है कि ईद के करीब आते ही शहर को गंदे पानी के हवाले कर दिया जाता है, जिससे हमारा कारोबार तबाह हो गया है। उन्होंने ईद के बाद नाअहल टाउन इंतजामिया के खिलाफ धरने का ऐलान कर दिया। कुंदिया के करीब MM रोड पर मुसाफिर बस उलट गई। हादसा में 2 अफराद झांवक जबकि 28 अफराद जख्मी हो गए। हादसा बारिश के बायस तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। कुंदिया MM रोड पर हनोली के करीब रावलपिंडी से मुजफ्फरगढ़ बरास्ता मियांवाली जाने वाली मुसाफिर बस बारिश के बायस तेज रफ्तारी की वजह से उलट गई। हादसा में 2 अफराद झांवक जबकि 28 अफराद जख्मी हो गए। मुसाफिर बस में सवार तमाम अफराद अपने प्यारों के साथ ईद मनाने घर जा रहे थे कि हादसे का शिकार हो गए। रेस्क्यू ने दोनों लाशों और जख्मियों को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मियांवाली मुंतकिल कर दिया। कुंदिया के इलाका ठट्टी शरीफ में मकान की छत गिर गई। छत गिरने से 7 साला बिस्मा नामी बच्ची झांबक जबकि 2 अफराद जख्मी हुए। जराये के मुताबिक हादसा बारिश के बायस मकान की छत कमजोर होने की वजह से पेश आया। तलहार के नवाही गांव हाजी जितोई में तेज हवा के बायस बिजली का 35 फुट लंबा खंभा गिरने से एक घर जमीन बोस हो गया। इलाका मकीन हेस्को इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज करने पर मजबूर हो गए। मुतासरीन का एहतजाज करते हुए कहना था कि बिजली का खंभा ज़बून हाली का शिकार था, जिसकी बार बार इतला हेस्को के आला अमलदारों को दी गई। आज खंभा घर पर गिरा, जिससे एक घर जमीन बोस हो गया। हमारा मुतालबा है कि वजीर आज़म इमरान खान पानी और बिजली के वजीर से हेस्को की गफलत का नोटिस लेकर कार्रवाई अमल में लाई जाए और गरीब को माली इमदाद दी जाए। कोटद्दू में एक रोज कबल छुरियां बुगदे की दुकानों पर आवाम का रश पड़ने लगा। कोई छुरियां तेज करवाने में मसरूफ है, कोई नए खरीदने में। ईद कुर्बान पर शहर में मौजूद छुरी टोकर बुगदे की दुकानों पर आवाम का रश लग चुका है, जहां पर कोई नई छुरी तो कोई तेज करवाने में मसरूफ है। लेकिन महंगाई के बायस इस ईद पर आवाम का रश बहुत कम है। एक तरफ महंगाई तो दूसरी तरफ फर्ज इब्राहिमी, आवाम जाए तो कहाँ जाए। कसाबों के मन मानी रेट तो छुरी टोके वालों के भी अपने नखरे। अब आवाम जाए तो कहाँ जाए। हुकूमत इस ईद पर भी आवाम को रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देती है। गुजरांवाला में बच्चों के अगवा के वाकयात थम न सके। 7 जुलाई से लापता 14 साला जुल्करनैन को पुलिस ताहाल बाजियाब न करवा सकी। इस हवाले से मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे रमजान बशीर से। जी रमजान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल। गुजरांवाला में बच्चों के अगवा पर काबू न पाया जा सका। एक हफ्ता पहले लापता होने वाला नौजवान जुल्करनैन अभी तक बाजियाब नहीं हो सका। बच्चे के वालिद ने 7 जुलाई को दखार थाना सिविल लाइन में दी, मगर 16 जुलाई को मुकदमा दर्ज किया गया। मेरा बेटा बाजियाब कराया जाए। बच्चे के वालिद सिकंदर की दहाइयाँ 12 दिन से थाने के चक्कर लगा रहा हूँ, कोई सुनवाई नहीं हो रही। वालिद बच्चे की वालदा रो रो कर नडाल। वज़ीर पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा। मेरे बेटे को बाजियाब कराया जाए। जबकि पुलिस का इस सिलसिले में कहना है कि मुकदमा दर्ज करके तहकीक का आगाज कर चुके हैं, जल्द बच्चे को तलाश कर लेंगे। जी बहुत शुक्रिया रमजान बशीर, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। जूही शहर में वाटर सप्लाई फराहमी न होने के खिलाफ सिविल सोसाइटी और सियासी और मजहबी रहनुमाओं का शहरियों को पीने के पानी की अदम फराहमी, गैर मुल्की इटली हुकूमत के खैर सगाली फंड्स के करोड़ों की वाटर सप्लाई स्कीम शहर के गिरदोनवा में लगाने के बजाय पीपल्स पार्टी के तालुका सदर मजीद जमाली को करोड़ों का मुआवजा के लिए 50 करोड़ की वाटर सप्लाई स्कीम काछू में लगाने के बायस नकारा होने की वजह से शहरी पानी की बूंद बूंद को तरसने लगे। मुतासरीन ने एहतजाजी मुजाहरा करते हुए कहा कि म्यूनसिपल कमेटी जूही साबका चेयरमैन मजीद जमाली, महकमा पब्लिक हेल्थ दारू जूही अफसान के मिली भगत से 60,000 आबादी एक हफ्ता से पानी बंद होने की वजह से शहरी पानी के लिए परेशान है। पब्लिक हेल्थ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी जूही अफसरान खामोश तमाशाई बनी हुई है। उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान, वजीर आजम, वजीर आला चेयरमैन, नैब एंटी करप्शन FI और दीगर अदालों को नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। अब रुख करते हैं कोलू का, जहां ईद कुर्बान करीब आते ही मवेशी मंडियों में रश बढ़ गया, जहां पर जिला इंतजामिया की तरफ से कोई कोरोना SOPs पर अमल दरामद किया नजर नहीं आ रहा। मजीद जानते हैं कयूम मरी की इस रिपोर्ट में। ईद कुर्बान आते हुए कोलू में भी मवेशी मंडियां सज गई। व्यू पार दूर दराज इलाकों से अपने माल मवेशियां कोलू के मंडी की तरफ लाने में मसरूफ हैं। मंडी में काफी रश दिखाई दे रहा है। लोग कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने में मसरूफ हैं। यहाँ के शहरियों का मजीद कहना था कि मंडी को देखकर यहाँ के जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करने लगे हैं। महंगाई इतना बढ़ गया है कि कोई ईद के लिए दुम्बा ही नहीं खरीद सकता। मजीद यहाँ के शहरियों का कहना था कि जिला इंतजामिया की जानिब से भी ताहाल हिफाजती इकदामात नजर नहीं आ रहे हैं। शहरी क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। सकते हैं
کہ یہاں پہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کوئی خاص بندوبست نہیں کیا گیا. یہاں پہ ماسک کا بندوبست کیا گیا ہے اور کانگو وائرس سے بچاؤ کا اسپرے بالکل نہیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں. تو بھائی صاحب مہنگائی بہت ہے, تو ہم لوگوں نے جو ہے یہ بکرا لیا ہے 20,000 کا. گوشت کھانے کا نہیں ہے, تو انتظام نہیں ہے ہمارے کھولوں میں, کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم نے لیا ہوا ہے 20,000 کا, وہ بھی قرضہ اٹھا کے. ضلعی انتظامیہ کی جانب سے تاحال مویشی منڈی میں کوئی حفاظتی اقدامات نظر نہیں آ رہے ہیں. نہ ہی کوئی مویشیوں کے لیے پانی کا بندوبست کیا اور نہ ہی کوئی سایہ نظر آ رہا ہے. بات اگر کی جائے کورونا کی, تو مال مویشی منڈی میں نہ حفاظتی اقدامات نظر آ رہے ہیں اور نہ ہی کوئی آگاہی مہم چلایا گیا ہے. دوسری لائف سٹاک کی جانب سے بھی تاحال مال مویشی منڈی میں کینگو وائرس کی سپرے بھی نہیں کیا گیا. حکومت وقت کو چاہیے کہ کورونا جیسے خطرناک بیماری سے حفاظتی اقدامات کیے جائیں اور آگاہی مہم بھی منڈی میں چلایا جائے. دوسری جانب کینگو وائرس کی بھی سپرے کیا جائے تاکہ منڈی میں بیوپاری اور خریداروں کو مشکلات کا سامنا نہ ہو. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ قیوم مری, کولو. قاضی احمد کے پرائیویٹ مہران پبلک ہائی فے اسکول میں 10ویں جماعت کے اعزاز میں الوداعی پارٹی کا اہتمام کیا گیا. الوداعی تقریب میں اسکول کے پرنسپل پرویز احمد کلوئی, آصف انولو, ذوالفقار چانڈیو, افضل کلوئی, حسین بخش, رزاق کلوئی, غفار کلوئی, عطا اللہ اور 9ویں 10ویں جماعت کے طلباء نے شرکت کی. الوداعی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے طلباء نے کہا کہ آج ہمیں اپنا اسکول چھوڑتے ہوئے دکھ ہو رہا ہے, وہاں خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے کیونکہ ہم اپنی تعلیم کو جاری رکھنے کے لیے قدم آگے جا رہے ہیں. ہم اپنے اساتذہ کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنی محنت اور لگن سے ہمیں علم کی روشنی سے روشناس کروایا. ہم آج اسکول کے ماحول سے نکل کر کالج جا رہے ہیں جہاں اپنے والدین کے خواب اور اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے آگے تک جائیں گے. خانپور نہر کنارہ روڈ پر ناجائز سائیکل سٹینڈ کے خلاف تاجران کا احتجاج. انجمن تاجران نہر کنارہ روڈ کے عہدیداران نے بینرز اٹھا کر احتجاج کیا. نہر کنارہ روڈ شہر کی مصروف ترین روڈ میں شمار ہوتی ہے. سائیکل سٹینڈ ٹریفک کے روانی میں بھی تعطل ڈالے گا اور رش کے باعث حادثات بھی ہوں گے. تاجران کی اپیل ہے کہ انتظامیہ نوٹس لے کر ٹھیکیداروں کو نہر کنارہ روڈ پر سائیکل سٹینڈ لگانے سے منع کرے. ڈسکا پیٹرولنگ پولیس گلوٹیا موڑ کی کارروائی سامنے آ گئی. ایس ایس پی پیٹرولنگ ریجن وسیم ڈار اور ڈی ایس پی ڈسٹرکٹ سیالکوٹ طاہر محمود گوندل کی زیر نگرانی ٹیم پیٹرولنگ پوسٹ گلوٹیا موڑ یاسر محبوب اور جام کے چیمہ نے مشترکہ ناکہ بندی کے دوران باسط جاوید کے قبضے سے 6 بوتل شراب برآمد کر کے تھانہ سٹی ڈسکا کے حوالے کر دیے, جہاں ملزم کے خلاف مقدمہ بھی درج کر دیا گیا. یہاں پر وقت ہے ایک کمرشل بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. رگز یہ ہے پہچان گجرانوالہ کی. میں رانا عمر اسٹور کی گروسری پہ آئی ہوئی ہوں. یہ ایک بہت ہی اچھا اسٹور ہے, یہاں سے تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں اور میں چاہوں گی کہ اس کی اور بھی برانچز انکریز ہوں. گجرانوالہ کے لیے بہت ہی بہترین ہے. اچھا ہے کہ ساری چیزیں جو ہے ایک ہی جو ہے ڈور اسٹیپ میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں, ریٹ بھی ٹھیک ہے, مناسب ہے مارکیٹ کے حساب سے, تو اچھا ہے کہ ایک جگہ, لیکن ایک مزید برانچز ہونی چاہیے. شاپنگ کا مزہ تو رانا عمر کے اسٹور سے ہی آتا ہے کیونکہ یہاں پر جو چیزوں کا معیار ہے وہ پورے شہر میں اس طرح کا معیار ہمیں نہیں ملتا. یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے اور ہم آپ کو بھی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یہاں پہ شاپنگ کے لیے آئیں. 15 سالوں سے ہمارا رانا عمر جنرل اسٹور کے ساتھ تعلق ہے اور ان کی کوالٹی اور ہر چیز میں ہمیں سیٹسفائیڈ رہتے ہیں اور پرائز اچھے ہیں ان کے. میں رانا عمر کی کسٹمر ہوں, میں ہر منتھ یہاں سے گروسری کرتی ہوں. بہت ہی اچھا اسٹور ہے یہ, یعنی کہ ہر چیز یہاں سے اویلیبل ہمیں ہوتی ہے. ہم جب بھی آتے ہیں رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آتے ہیں. میں دوسروں کو بھی کہوں گی, سب کو کہوں گی کہ رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آئیں, ادھر سب کچھ مل جاتا ہے. ایزی بھی رہتا ہے, ہمارے قریب ہے اور بہت اچھی شاپنگ ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہر چیز یہاں ریزنیبل ہے. گزشتہ 27 سال سے شہریوں کے اعتماد نے ثابت کیا کہ ہم ان کی توقعات اور ضرورتوں کو بہتر جانتے ہیں. یہاں پر ملنے والی تمام اشیاء مثلاً سبزی, دالیں, چاول, گھی, مسالہ جات, ڈرائی فروٹس, حلوہ جات, بیکری, کراکری, کاسمیٹکس, انڈر گارمنٹس, کھلونے, اسٹیشنری, فروزن فوڈز, مشروبات اور دیگر اشیاء کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے اپنا منفرد مقام رکھتی ہیں, اور وہ بھی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ. تو ابھی اپنے قریبی اسٹور پر وزٹ کیجیے. رانا عمر گروپ آف سروسز, معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں.